बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। शहबाज शरीफ को गर्दन से पकड़ लिया गया, हमजा शहबाज का भी कड़ाका निकलेगा, चीफ जस्टिस बंदयाल हर सूरत अंदर करेंगे। जी जनाब, कितने लोगों को यह बात याद है कि हमने कहा था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के पाकिस्तान के चीफ जस्टिस का ओहदा संभालने के बाद पाकिस्तान में एहतसाब के अमल में तेजी आएगी। जी बिल्कुल, उसका आगाज हो चुका है और लाहौर की खसूसी अदालत से बड़ी खबर है। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, कैसे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को गर्दन से पकड़ लिया गया है। मैंने आपको यह कहा था कि हर सूरत जो है वो शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी जैसे एहतसाब जिनके ऊपर जो है वो केसेस हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के, करप्शन के जरिए पैसा बनाने के, एहतसाब का अमल जो रुका हुआ है उसके अंदर तेजी आएगी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के ओहदा संभालने के बाद। और बिल्कुल अब उसी तरह से हो रहा है। आपको अच्छी तरह से ये याद होगा कि पाकिस्तान में गुज़श्ता कई बरसों से एहतसाब के हवाले से जो है वो केसेस चल रहे हैं, जो कि गुज़श्ता कई बरसों से लटकाए जा रहे थे, अदालतों में ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे थे। लेकिन अब आपको ये केसेस जो हैं वो अपने मंतकी अंजाम की जानिब बढ़ते नजर आएंगे। यही वजूहत थी कि अपोजिशन को अच्छी तरह से इस बात का एहसास था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का जो दौर है, यानी 2 फरवरी 2022 से लेकर सितंबर 2023 तक, यानी मौजूदा इमरान खान की हुकूमत की मुद्दत पूरी करने तक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इमरान खान के साथ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस रहेंगे। और यही वो बात है जो कि अपोजिशन को घबराहट में मुब्तला कर जो है वो किए हुए थी। उन्हें अच्छी तरह से इस बात का अंदाजा था, खास तौर पे आगा सिराज दुरानी के हवाले से, जब जस्टिस उमर अता बंदयाल के बेंच ने फैसला दिया था और उन्हें कहा था कि वो खुद को नैब के आगे सरेंडर करें और उन्हें जेल जाना पड़ा था। उसके बाद ये बात अजहर बिन शम्स हो गई थी, सामने लिखी हुई नजर आ रही थी कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के दौर में आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ जैसे बड़े मुजरिम आपको जेल की सलाखों के पीछे नजर आएंगे। इसीलिए आसिफ जरदारी एक्टिव हुए थे, इसीलिए शहबाज शरीफ एक्टिव हुए थे, आपस में मुलाकातें की, उसके बाद इमरान खान के इत्तेहादियों से मुलाकातें की, उसके बाद अदम एतमाद के हवाले से एक माहौल पैदा करने की कोशिश की, उसके बाद लॉन्ग मार्च के हवाले से एक माहौल पैदा करने की कोशिश की। लेकिन अभी तक उन्हें मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना है और करीने क़यास यही है कि अब एक मरतबा फिर इन मुजरमों को बचाने के लिए मौलाना फजलुर रहमान को इस्तेमाल किया जाएगा और उनकी जो स्ट्रीट फोर्स है उसके जरिए इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च और धरने का इनेकाद करके इमरान खान के ऊपर, इदारों के ऊपर, पाकिस्तानी अदालतों के ऊपर दबाव बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन अब जो है वो हर सूरत एहतसाब का अमल आगे बढ़ेगा और आपको पाकिस्तान भी आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा। बड़ी खबर आपको देते हैं शहबाज शरीफ के हवाले से और यह भी बताते हैं कि मखसूस मीडिया ग्रुप जंग ने किस तरह से ट्विस्ट किया इस खबर को, लेकिन बाकी टीवी चैनल्स की मौजूदगी के बायस इस खबर को उस तरह से छुपाया नहीं जा सका और खबर की जो अहम तरीन तफसीलात हैं वो सामने आई। लेकिन पहले आपको यह बता दें कि यह जो तब्दीली का अमल पाकिस्तान में जारी है, जिसमें देर हो रही है, ताखीर हो रही है, मुख्तलिफ इदारों में इस्लाहात की जरूरत है, खासतौर पर इंसाफ के हवाले से जो ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। इमरान खान भी इसके हवाले से आपको ये कहते हुए नजर आते हैं। आज जब उन्होंने वफाकी वुज़रा में असनाद तकसीम की उनकी कारकर्दगी के लिहाज से, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि हमारे निज़ाम में फौरी तब्दीली बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं है। जब वो हुकूमत में आए थे तो उन्होंने फौरी तब्दीली के हवाले से बड़े इनकलाबी तस्वुरात पेश किए थे, लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ, ये इमरान खान का कहना है कि हमारे निज़ाम में अचानक तब्दीली बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं। ये बात उन्होंने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाली 10 वजारतों में तारीफी असनाद की तकसीम से खिताब के मौके पर कहा और उन्होंने कहा कि इन वजारतों को मराद भी दी जाएंगी। और फिर उन्होंने कहा कि पहले नंबर पर आने की वजह से वजारत मवासलात के वजीर मुराद सईद को वो खराज तहसीन पेश करते हैं। मैंने कहा लगे हाथों ये खबर भी आपके सामने रखूं। तो अब जनाब आपको बताऊं कि किस तरह से लाहौर की खसूसी अदालत से जब एक फैसला आया तो कैसे जंग ग्रुप ने उसको ट्विस्ट किया। जंग ग्रुप की जानिब से यह खबर सामने आई कि मनी लॉन्ड्रिंग केस शहबाज और हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में 18 फरवरी तक तोसी। लेकिन यह इस खबर का एक एंगल है। उन्होंने बताया कि उनकी अबूरी जमानत में 18 फरवरी तक तोसी हो गई है। तफसीलात कुछ यूं दी कि लाहौर की अदालत ने एफआईए की मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुस्लिम लीग नवाज के सदर कौमी असम्बली में कायदे इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे और पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में तोसी कर दी है। दौरान समात शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज अदालत में पेश हुए। शहबाज शरीफ ने अदालत से सदा की कि असम्बली का इजलास है जिसमें शिरकत करनी है, इसलिए आइंदा समात के लिए 2
ہفتے بعد کی تاریخ دے دیں۔ ہیلے بہانے ذرا چیک کریں آپ۔ اسپیشل جج سینٹرل نے انہیں ہدایت دی کہ آپ عدالت کو حاضری سے معافی کی درخواست دیں۔ دوران سماعت FIA کی جانب سے عدالت سے استدعا کی گئی کہ ملزمان کی ضمانتیں خارج کی جائیں۔ عدالت نے تمام ملزمان کو چالان کی کاپیاں فراہم کر دیں اور ملزمان کی ضمانتیں جب خارج ہوتی ہیں تو پھر گرفتاری ہوتی ہے، اور اسی جانب میں آپ کو گزشتہ کئی ویڈیوز سے اس پلیٹ فارم پہ بتا رہا ہوں کہ اب گرفتاریاں ہوں گی شہباز شریف کی، حمزہ شہباز کی اور آصف زرداری کی۔ لیکن خبر کو ٹوسٹ کس طرح سے انہوں نے کیا، انہوں نے کہا جناب کہ ان کی ضمانت میں توسیع ہو گئی ہے، اور جو یہ بات FIA کی نہیں مانی گئی کہ ضمانتیں خارج کی جائیں، اور عدالت نے تمام ملزمان کو چالان کی کاپیاں فراہم کر دیں۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو بھی چالان کی کاپیاں دی گئیں، اور عدالت نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی عبوری ضمانت میں توسیع کرتے ہوئے کیس کی آئندہ سماعت 18 فروری تک ملتوی کر دی۔ اب 18 فروری زیادہ دور نہیں ہے، صرف ایک ہفتے کی بات ہے، لیکن اس خبر کو کس طرح سے چھپایا گیا، پھر جو تفصیلات ہم نے حاصل کی وہ کیا تھی، وہ جناب یہ ہیں کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے تاخیری حربے ناکام ثابت ہوئے ہیں اور فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے۔ جی بالکل، جس خبر کو مخصوص ٹی وی گروپ، جنگ گروپ نے، جیو گروپ نے چھپایا، انہوں نے بتایا کہ 18 فروری تک ضمانت میں توسیع کی گئی، لیکن اصل خبر یہ ہے کہ 18 فروری کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ جی بالکل، اہم ترین اور بڑی خبر یہی ہے، کیونکہ اس فرد جرم عائد ہونے کے بعد گویا عدالت کی جانب سے یہ کہا جائے گا کہ وہ مجرم ہیں، ان کے اوپر فرد جرم، ان کے اوپر الزام کے حوالے سے پھر معاملات آگے بڑھیں گے، ضمانت کینسل ہوگی، ان کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، اور پھر تفتیش کا عمل جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ اور تفصیلات کے مطابق اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے تاخیری حربے آج عدالت میں کام نہیں آئے، اور لاہور کی خصوصی عدالت نے جعلی اکاؤنٹ کیس میں تحریری حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا۔ خصوصی عدالت کے جج اعجاز احسن ایوان نے یہ فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ عدالت نے جعلی اکاؤنٹ کیس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 18 فروری کی تاریخ مقرر کر دی ہے، اور جعلی اکاؤنٹ کیس کے تمام چالان تمام ملزمان کے حوالے کر دیے، اور آئندہ سماعت میں تمام ملزمان فرد جرم کی کارروائی کے لیے پیش ہوں۔ یعنی انہوں نے جو ہے وہ پابند کر دیا ہے شہباز شریف کو اور حمزہ شہباز کو کہ وہ 18 فروری کو عدالت میں پیش ہوں ہر صورت، اور آئندہ سماعت پر جو تمام ملزمان ہیں اس کیس کے جعلی اکاؤنٹ کیس کے، جس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز مین ایکیوزڈ ہیں، ان کے اوپر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ جی بالکل، بہت بڑی خبر، اہم ترین خبر، جس کو نواز لیگ کے حامی مخصوص میڈیا گروپ نے اس طرح سے نہیں ایئر کیا، اور یہ کہا کہ ان کی ضمانت میں 18 فروری تک توسیع ہو گئی ہے، تاکہ اچانک جب 18 فروری جب اس فیصلے کے نتیجے میں فرد جرم عائد ہونے کے نتیجے میں ضمانت 18 فروری کو ختم ہونے کے نتیجے میں جب شہباز شریف کی گرفتاری اگر ہو، تو تاکہ جنگ جیو گروپ اس کو مخصوص طریقے سے ٹوسٹ کر سکے، یہ تھا مد نظر۔ لیکن ایک مرتبہ پھر میں آپ کو لے کر چلوں گا پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ہونے والی اہم ترین تبدیلیوں کی جانب، اور خاص طور پہ پاکستان میں عسکری جو ایک فیلڈ ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ اہم ترین تعیناتیوں اور تبدیلیاں اسی سال کے اندر ہونا ہے، اور اپوزیشن کو ان تمام تر اہم ترین بڑی تبدیلیوں تعیناتیوں کا اچھی طرح سے اندازہ ہے۔ یہ رونا دھونا صرف اور صرف اسی لیے ہے، اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آصف زرداری ناکامی کے بعد انہوں نے بیماری کا سہارا لیا ہے، ان کے اوپر بھی کیسز ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے پیش ہونا ہے، لیکن اب وہ بیماری کا بہانہ بنا رہے ہیں۔ چند دن پہلے وہ بڑے ہی ایکٹیو نظر آ رہے تھے۔ اسی طرح شہباز شریف ایکٹیو ہونے کے بعد، اور اب بھی یہ اطلاعات ہیں کہ وہ ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں چودھری برادران سے، اور ان سے بھی کچھ بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں، اس حوالے سے طریقہ عدم اعتماد کے حوالے سے، یا کم سے کم چائے کی پیالی میں طوفان برپا کرنا چاہ رہے ہیں۔ اسی دوران جب یہ بڑی خبر آئی ہے کہ جناب ان کے اوپر اب فرد جرم عائد ہوگی، تو آئندہ آنے والے چند دنوں میں یہ یاد رکھیے گا، اسی پلیٹ فارم کے اوپر ہم آپ کے سامنے ویڈیو کر رہے ہوں گے کہ شہباز شریف جو ہے وہ ایک دفعہ پھر بیمار ہو گئے ہیں، وہ بیماری کا سہارا ضرور لیں گے، کیونکہ یہی شریف خاندان اور زرداری خاندان کا، خاص طور پہ شریف خاندان کا اور زرداری مافیا کا یہ وتیرہ ہے کہ وہ آپ کو ایسے اس وقت میں کہ جب عدالتوں کے سامنے حاضر ہو کر انہیں اپنے ان جو انہوں نے بڑے جرائم کیے ہیں ان کے لیے پیش ہونا پڑتا ہے، تو اس موقع پر پھر وہ بیماری کا بہانہ بنا کر فرار ہو جاتے ہیں۔ اس بڑی خبر کے ساتھ جو ہے وہ آپ سے اجازت چاہیں گے، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، آپ کے کمنٹ کی صورت۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔